बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरे अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह पाक आपको तमाम परेशानियों से महफूज रखे, आमीन। नाजरीन, आज मैं इस वीडियो में बताऊंगी कि असहाबे कहफ कौन थे, इनकी तादाद कितनी थी, वो कितना अरसा सोते रहे और इनके नाम क्या क्या थे। वीडियो पे जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगी कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, शुक्रिया। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के आसमान पर उठा लिए जाने के बाद ईसाइयों का हाल बेहद ख़राब और निहायत अबतर हो गया। लोग बुत परस्ती करने लगे और दूसरों को भी बुत परस्ती पर मजबूर करने लगे। खुसूसन इनका एक बादशाह दकियानोस तो इस कदर जालिम था कि जो शख्स बुत परस्ती से इनकार करता था ये उसको कत्ल कर डालता था। असहाबे कहफ शहर अफसोस के शुरफा थे, जो बादशाह के मुअज़्ज़िज़ दरबारी भी थे, मगर ये लोग साहिब ईमान और बुत परस्ती से इंतहाई बेजार थे। दकियानोस का जुल्म जबर से परेशान होकर ये लोग अपना ईमान बचाने के लिए उसके दरबार से भाग निकले और करीब के पहाड़ में एक गार के अंदर पनाह गजी हुए और सो गए। तो 300 बरस से ज्यादा अरसे तक इसी हाल में सोते रह गए। दकियानोस ने जब इन लोगों को तलाश कराया और उसको मालूम हुआ कि ये लोग गार के अंदर हैं तो वो बेहद नाराज हुआ और फित्रे गैज़ो गज़ब में ये हुक्म दे दिया कि गार को एक संगीन दीवार उठाकर बंद कर दिया जाए ताकि ये लोग उसी में रहकर मर जाएं और वही गार इन लोगों की कब्र बन जाए। मगर दकियानोस ने जिस शख्स के सपुर्द ये काम किया था वो बहुत ही नेक दिल और साहिब ईमान आदमी था। उसने असहाबे कहफ के नाम, उनकी तादाद और उनका पूरा वाक़या एक तख्ती पर कुंदा कराकर तांबे के संदूक के अंदर रखकर दीवार की बुनियाद में रख दिया और इस तरह की एक तख्ती शाही खजाना में भी महफूज करा दी। कुछ दिनों के बाद दकियानोस बादशाह मर गया और सल्तनतें बदलती रही, यहाँ तक कि एक नेक दिल और इंसाफ परवर जिसका नाम बेदरोस था तख्तनशी हुआ, जिसने 68 साल तक बहुत शान शौकत के साथ हुकूमत की। उसके दौर में मजहबी फिरका बंदी शुरू हो गई और बाज़ लोग मरने के बाद उठने और क़यामत का इनकार करने लगे। कौम का यह हाल देखकर बादशाह रंजो गम में डूब गया और वो तन्हाई में एक मकान के अंदर बंद होकर खुदावंद के दरबार में निहायत बेकरारी के साथ गुरियोजारी करके दुआएं मांगने लगा कि या अल्लाह, कोई ऐसी निशानी ज़ाहिर फरमा दे ताकि लोगों को मरने के बाद जिंदा होकर उठने और क़यामत का यकीन हो जाए। बादशाह की ये दुआ कबूल हो गई तो अचानक बकरियों के एक चरावे ने अपनी बकरियों को ठहराने के लिए इस कार को मुंतखब किया और दीवार को गिरा दिया। दीवार गिरते ही लोगों पर ऐसी ही दहशत सवार हो गई कि दीवार गिराने वाले लर्जा कर वहां से भाग गए और इसहाबे कहफ बहकम इलाही अपनी नींद से बेदार होकर उठ बैठे और एक दूसरे से सलाम व कलाम में मशगूल हो गए और नमाज भी अदा कर ली। जब इन लोगों को भूख लगी तो इन लोगों ने एक साथी यमलीगा से कहा कि तुम बाजार जाकर कुछ खाना लाओ और निहायत खामोशी से ये मालूम करो कि दकियानोस हम लोगों के बारे में क्या इरादा रखता है। यमलीगा गार से निकलकर बाजार गए और ये देखकर हैरान रह गए कि शहर में हर तरफ दीन ईसवी का चर्चा है और लोग एलानिया हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ रहे हैं। यमलीगा ये मंजर देखकर मैं अब ये हैरत हो गए कि इलाही, ये माजरा क्या है कि इस शहर में तो ईमान का नाम लेना भी जुर्म था, आज ये इनकलाब कहाँ से और क्यों कर आ गया। फिर ये एक नाई की दुकान पर खाना लेने गए और दकियानोस जमाने का रुपया दुकानदार को दिया जिसका चालान बंद हो चुका था, बल्कि कोई इस सिक्का का देखने वाला भी बाकी नहीं रह गया था। दुकानदार को शुबा हुआ कि शायद इस शख्स को कोई पुराना खजाना मिल गया है। चनाचे दुकानदार ने इनको हुकाम के सुपुर्द कर दिया और हुकाम ने इनसे खजाने के बारे में पूछगिछ शुरू कर दी और कहा कि बताओ खजाना कहाँ है। यमलीगा ने कहा कि कोई खजाना नहीं है, ये हमारा ही रुपया है। काम ने कहा कि हम किस तरह मान लें कि रुपया तुम्हारा है, ये सिक्का 300 बरस पुराना है और परसों गुजर गए कि इस सिक्का का चालान बंद हो गया और तुम अब भी जवान हो, लिहाजा साफ साफ बताओ कि उगदा हल हो जाए। ये सुनकर इमलीगा ने कहा कि तुम लोग ये बताओ कि दकियानोस बादशाह का क्या हाल है। काम ने कहा कि आज रुए जमीन पर इसका नाम कोई बादशाह नहीं है, हाँ सैकड़ों बरस गुजरे कि इसका नाम एक बेईमान बादशाह गुजरा है जो बुत परस्त था। यमलीगा ने कहा कि अभी कल ही तो हम लोग इसके खौफ से अपने ईमान और जान को बचाकर भागे हैं। मेरे साथी करीब ही एक गार में मौजूद हैं, तुम लोग मेरे साथ चलो, मैं तुम लोगों को इनसे मिलाऊं। चनाचे हुकाम और उमायदीन शहर के सीट तादाद में उस गार के पास पहुंचे। असहाबे कहफ यमलीगा के इंतजार में थे। जब इनकी वापसी में देर हुई तो इन लोगों ने यह ख्याल कर लिया कि शायद यमलीगा गिरफ्तार हो गए और जब गार के मुंह पर बहुत से आदमियों का शोर-गुब्बार इन लोगों ने सुना तो समझ बैठे कि कुलबा दकियानोस की फौज हमारी गिरफ्तारी के लिए आ पहुंची है। तो ये लोग निहायत इखलास के साथ जिक्र इलाही और तौबा तौबा इस्तगफार में मशगूल हो गए। हुकाम ने गार पर पहुंचकर तांबे का संदूक बरामद किया
اور اس کے اندر سے تختی نکال کر پڑھا تو اس تختی پر اصحاب کہف کا نام لکھا تھا اور یہ بھی تحریر تھا کہ یہ مومنوں کی جماعت اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوس بادشاہ کے خوف سے اس غار میں پناہ گزین ہوئی ہے۔ تو دقیانوس نے خبر پا کر ایک دیوار سے ان لوگوں کو غار میں بند کر دیا ہے۔ ہم یہ حال اس لیے لکھتے ہیں کہ جب کبھی بھی یہ غار کھلے تو لوگ صاحب کہف کے حال پر مطلع ہو جائیں۔ حکام تختی کی عبارت پڑھ کر حیران رہ گئے۔ وہ ان لوگوں نے اپنے بادشاہ بدروس کو اس واقعے کی اطلاع دی۔ فوراً ہی بدروس بادشاہ اپنے عمرہ کے عمائدین شہر کو ساتھ لے کر غار کے پاس پہنچا۔ اصحاب کہف نے غار سے نکل کر بادشاہ سے معانقہ کیا اور اپنی سرگزشت بیان کی۔ بدروس بادشاہ سجدہ میں گر کر خدا کا شکر ادا کرنے لگا کہ میری دعا قبول ہو گئی اور اللہ تعالیٰ نے ایسی نشانی ظاہر کر دی جس سے موت کے بعد زندہ ہو کر اٹھنے کا ہر شخص کو یقین ہو جائے۔ اصحاب کہف بادشاہ کو دعائیں دینے لگے کہ اللہ تعالیٰ بادشاہی کی حفاظت فرمائے، اب ہم تمہیں اللہ کے سپرد کرتے ہیں۔ پھر صاحب کہف نے السلام علیکم کہا اور غار کے اندر چلے گئے اور سو گئے، اور اسی حالت میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو وفات دے دی۔ بادشاہ بدروس نے سال کی لکڑی کا صندوق بنوا کر اصحاب کہف کی مقدس لاشوں کو اس میں رکھوا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کا رعب لوگوں کے دلوں میں ایسا پیدا کر دیا کہ کسی کی یہ مجال نہیں کہ غار کے منہ تک جا سکے۔ اس طرح اصحاب کہف کی لاشوں کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے سامان کر دی۔ پھر بدروس بادشاہ نے غار کے منہ پر ایک مسجد بنوا دی اور سالانہ ایک دن مقرر کر دیا کہ تمام شہر والے اس دن عید کی طرح زیارت کے لیے آیا کریں۔ اصحاب کہف کی تعداد میں جب لوگوں کا اختلاف ہوا تو یہ آیت نازل ہوئی کہ ترجمہ قرآن، تم فرماؤ میرے رب ان کی گنتی خوب جانتا ہے، انہیں نہیں جانتے مگر تھوڑے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں انہی کم لوگوں میں سے ہوں جو صحابہ کہف کی تعداد کو جانتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ صحابہ کہف کی تعداد 7 ہے اور 8واں ان کا کتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کہف کا حال بیان فرماتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ ترجمہ قرآن، کیا تمہیں معلوم ہوا کہ پہاڑ کی کھو اور جنگل کے کنارے والے ہماری ایک عجیب نشانی تھے؟ جب ان جوانوں نے غار میں پناہ لی پھر بولے اے ہمارے رب، ہمیں اپنے پاس سے رحمت دے اور ہمارے کام میں ہمارے لیے راہیابی کے سامان کر، تو ہم نے اس غار میں ان کے کانوں پر گنتی کے کئی برس تھپکا۔ پھر ہم نے انہیں جگایا کہ دیکھیں دو گروہوں میں کون ان کے ٹھہرنے کی مدت زیادہ ٹھیک بتاتا ہے، ہم ان کا ٹھیک ٹھیک حال تمہیں سنائیں۔ وہ کچھ جوان تھے کہ اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کو ہدایت بڑھائی۔ اس سے اگلی آیتوں میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ کہف کا پورا حال بیان فرمایا ہے جس کا تذکرہ اوپر ہو چکا۔ ان کے ناموں میں بھی بہت اختلاف ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ان کے نام یہ ہیں: یملیگا، مکشلینا، مشلینا، مرنوش، دبرنوش، زاشنوس، مرنوش، دبرنوس، شازنوس، اور 7واں چراوا تھا جو ان لوگوں کے ساتھ ہو گیا تھا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اس کا ذکر نہیں فرمایا، اور ان لوگوں کے کتے کا نام قطمیر تھا، اور ان لوگوں کے شہر کا نام افسوس تھا، اور ظالم بادشاہ کا نام دقیانوس تھا۔ اور تفسیر زاوی میں لکھا ہے کہ صحابہ کہف کے نام یہ ہیں: مکسملینا، یملیغا، تونس، نیونس، ساریونس، دونیواز، فلسطینینس۔ یہ آخری چرواہے تھے جو راستے میں ساتھ ہی تھے، اور ان لوگوں کے کتے کا نام قطمیر تھا۔ اصحاب کہف کتنے دنوں تک سوتے رہے؟ کفار کہنے لگے کہ ہم 300 برس کے متعلق تو جانتے ہیں کہ صحابہ کہف اتنی مدت تک غار میں رہے، مگر ہم 9 برس کو نہیں جانتے۔ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ شمسی سال جوڑ رہے ہو، اور قرآن مجید نے قمری سال کے حساب سے مدت بیان کی ہے، اور شمسی سال کے ہر 100 برس میں 3 سال قمری بڑھ جاتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میرے چینل سبسکرائب کریں۔ اب بھی کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔